कुली चारुकों अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बिजान अकरम बलूच यकनू की सरहाल ये गुना शमे खिदमत हाज़िर है। बलूचिस्तान तहा जब भी आलात नगीग में तो एक बगावती एक कैफियत के उदा पैदा भी गुड़ा हमें इल्ज़ाम जनक भी कि बलूचिस्तान तहा दर मुल्की दस्त इनवाल अस्ता इनू के गप्पे ने तीसरा बाज हम रंदा जब भी बलूचिस्तान ये जावर अल बुत्तगा तो ये गप जनक बुत्तगा शुमारा याद भी के 2009 से बंद इजलास से तहा वजीर दाखिला रहमान मलिका एक ब्रीफिंग दाते गया और ब्रीफिंग के तहा बाजें या एविडेंस वगैरह पेश होता गया तक जी वाले अफगानिस्तान तहा जो बलूच उदास्ता खासतौर पर बरामदा बुकटी नामी की तगह की हवाले उदा ने ट्रेनिंग वगैरह दे गए और हिंदुस्तान ये वाले मुदाखला सख्त बात हम बलूचिस्तान सूरत आला तो ये बाज़ें अंचे सवालात हस्ता के यकीनन आइन सरा गप तरान बुत खुद का पर चके बलूचिस्तान जो मर्ची के जो सूरत आल एक आ से बलूचिस्तान रो के तो यकीनन पूरे पाकिस्तान तहा एक तशवीश हस्ते भले बायदशें के सरा ओपनली गप कनक भी डिबेट कनक भी ना सिर्फ माउशें के दा बलूचिस्तान गप भी बल्कि पाकिस्तान अर्ज जा गया बलूचिस्तान जावर आले सरा गप भी माँ कोशिश करने के हमें मौजूद सरा गप्तरान भी करने के बलूचिस्तान तहा छी दर मुल्की दस्त इनवाल अस्ता या नेस्ता शी हकीकत छी हैं ये बाबत मर्ची की मरागश मा गप्तरान कने मर्ची मेगुना इदा अमरादारी कने गए वाजा रऊफ मेंगल वाजा साबिक MNA बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से ताल्लुकदारी वाजा जान मोहम्मद बुलेदी वाजा मरकजी सेक्रेटरी इतलात नेशनल पार्टी है मैं गुना टेलीफोन लाइन सरा अमरादारी कने गए सीनियर तज्जिया निगार वाजा आरून रशीद माँ वाजा आरून रशीद गुना गप्पानी बिंदाता कने अस्सलामुअलैकुम आरून रशीद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आरून रशीद साहब जब भी बलूचिस्तान में एक बगावत सी कैफियत पैदा होती है तो इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हो जाता है कि वहाँ बैरूनी मुदाखलत है। ये कोई नई बात नहीं है, इस हवाले से इस किस्म की बातें हो रही हैं। कभी हिंदुस्तान का जिक्र होता है, कभी अमेरिका की मुदाखलत की बातें होती हैं। हकीकत क्या है आपकी नजर में? इसमें हरगिज कोई शुबा ही नहीं है, दो बातों में कोई शुबा नहीं है। एक ये कि बलोच अवाम को उनके हुकूक नहीं दिए गए, बलोचिस्तान के लोगों को उनके साथ बड़ी ज्यादतियां की गई हैं, वादे किए और तोड़े गए हैं। दूसरी तरफ इसमें भी कोई शुबा नहीं है कि बैरूनी ताकतें से फायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं। उसमें सबसे अहम तो इंडिया है। लोगों के नाम तक बताए जा सकते हैं, उनके टेलीफोन टेप किए गए हैं और बहुत ही काबिल एतमाद जराए उसकी तस्दीक करते हैं। ये बताया जा सकता है कि किसको कितने पैसे मिलते हैं। दोनों बातें जो है वो दुरुस्त हैं। मरकजी हुकूमत कोई इनिशिएटिव नहीं लेती, लाताल्लुक होकर बैठी हुई है। बलोचिस्तान की हुकूमत करप्ट है और मैं बड़े अफसोस के साथ कहता हूँ कि बलोच सियासतदानों में से बहुत कम हैं जो पूरा सच बोलते हैं और पूरी तस्वीर पेश करते हैं कौम के सामने। और रशीद साहब अगर ठोस एविडेंस हैं तो वो सामने क्यों नहीं लाते हैं? मीडिया के सामने लाए जाए, सब लोगों को बताया जाए कि फिलहाल लोग मुलव्वस हैं या इतने लोग पकड़े गए हैं, उनका ताल्लुक इंडिया से है, इंडिया ने उनको पैसे दिए हैं, जो असला आ रहा है वो इंडिया से आ रहा है। तो कुछ ठोस चीजें सामने आनी चाहिए ना। जनाब वाला किसी के पास कोई मंसूबा नहीं है, सारे लोग कंफ्यूज हैं, कोई इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार नहीं। यही तो मसला है, वरना बलोचिस्तान का कौन सा ऐसा मसला है जो हल नहीं हो सकता? क्या वहाँ लोगों को उनके हुकूक नहीं दिए जा सकते? क्या वहाँ आपने देखा चमालांग में और कासा मार्बल प्लांट में क्या लोगों के लिए जॉब्स क्रिएट नहीं की जा सकती? ये सब कुछ हो सकता है, मगर इसके लिए इनिशिएटिव बहरहाल सियासतदानों को लेना होगा, खासतौर पर मरकजी हुकूमत को लेना होगा और बलूचिस्तान की हुकूमत को इस तरह अपने आप को हालात के रहमो करम पर नहीं छोड़ देना होगा और करप्शन को चेक करना होगा। किसी के पास इनिशिएटिव नहीं है, लीडरशिप नहीं है, यही तो अलमिया है। कोई जामे मंसूबा पेश नहीं कर रहा। तो इसका मतलब ये जो कुछ 63 सालों में हो रहा है बलूचिस्तान के साथ, हमने खुद वो सामान फराम किया है कि बैरूनी मुदाखलत हो या लोग आए, मतलब इस किस्म के हालात खुद हमने पैदा किए हैं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, 100% आप सही कह रहे हैं। हम खुद जिम्मेदार हैं, पूरी कौम इसकी जिम्मेदार है, मरकजी हुकूमतें जिम्मेदार है खास तौर पर। तो आरून रशीद साहब आज जो बलूचिस्तान में आग लगी हुई है और ये मजीद फैलती जा रही है, काबू करने के लिए कोई मौसर प्लानिंग नहीं है, ना हुकूमत की तरफ से, ना एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ना ही सियासी पार्टियों की तरफ से, ना ही जो बाकी सूबे हैं वो अपनी जो है ना वो अमांगी या यकजहती इस हवाले से बलूचिस्तान के अवाम से दिखाएं। कोई ऐसा आसार सामने नहीं आ रहा है।
میرا ذاتی جی اس میں کوئی شبہ نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میری ذاتی خیال یہ ہے کہ غیر متنازع لوگوں پر مشتمل کوئی کونسل بنائی جانی چاہیے. اس میں سب سے اہم تو بلوچستان کے اپنے لوگ ہیں, بلوچ ہیں, کچھ پشتون بھی اس میں شامل ہوں جو تنازعات میں شریک نہ ہوں, جن کی کریڈیبلٹی ہو, اور ایک منصوبہ بنایا جا سکتا ہے. اس کو کام کو خاموشی کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے. یہ مرض لا علاج نہیں ہے. مجھے کوئی مسئلہ بلوچستان میں ایسا نظر نہیں آتا جو حل نہ ہو سکتا ہو. میں بار بار وہاں گیا ہوں, میں نے لوگوں سے گفتگو کی ہے, عام لوگوں سے گفتگو کی ہے, انٹلیکچوئل سے گفتگو کی ہے. مسئلے کا حل موجود ہے. آپ نے صحیح طور پر پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس میں ہم لوگوں نے خود وہ حالات پیدا کیے, تو ہم نے کیے ہیں, تو ہمیں ہی اس کی اصلاح کرنی چاہیے. لیکن یہ بات درست نہیں ہے میرے خیال میں کہ دوسرے لوگوں کے دوسرے صوبوں میں ہمدردی بہت ہے. پہلی بار پنجاب سے بڑی مضبوط آواز اٹھ رہی ہے, انٹلیکچوئل یہاں اٹھا رہے ہیں, سول سوسائٹی اٹھا رہی ہے, لیکن ان کوششوں کو کوارڈینیٹ کرنے کی ضرورت ہے. نہیں, آپ جس طرح کوارڈینیشن کی بات کر رہے ہیں, کوارڈینیٹ کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں جو بیگانگی ہے, جو لا تعلقی ہے بلوچستان میں جو پیدا ہو رہا ہے, جو آئسولیشن کا شکار ہو رہے ہیں بلوچستان کے لوگ, اس سے بچنے کے لیے یقیناً وہ تو جو قنوتیت ہے وہ پھر وہ یقیناً علیحدگی کی طرف اور بالکل لا تعلقی کی طرف جا رہے ہیں نا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو پنجاب کے لوگ ہیں, جو خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں, جو سندھ کے لوگ ہیں, جو بڑی پارٹیاں ہیں, وہ اس حوالے سے یکجہتی کا اظہار کریں تو کچھ ہو سکتا ہے نا. یہ بڑی پارٹیاں تو دو ہی ہیں, مسلم لیگ نون ہے اور پیپلز پارٹی ہے. چھوٹی پارٹیوں کا تو کوئی بڑا رول اس میں نہیں دیکھتا. وہ چاہیں گے ضرور یہ مسئلہ حل ہو جائے, اگرچہ بعض کھیل خراب کرنے والے عناصر بھی ہیں. مگر مشکل یہ ہے کہ وہاں لوگ اس طرح جاتے ہیں جیسے کسی کے وفات پہ تعزیت کرنے کے لیے جائے یا کوئی شادی پہ جائے. کوئٹہ میں جاتے ہیں, ایک شام گزارتے ہیں, 6 لوگوں سے ملتے ہیں, واپس آ جاتے ہیں. یہ پولیٹیکل چینج کے بغیر دیکھیے ایک مسئلہ نہیں ہے. بلوچستان اگرچہ بہت تکلیف دہ مسئلہ ہے, بہت اذیت ہوتی ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے, لیکن ملک کی معیشت مر رہی ہے, خارجہ پالیسی ٹھیک نہیں ہے, امریکہ کی انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہے, جو بات ہمیں ان سے کرنی چاہیے ہم کرتے نہیں ہیں. تو پولیٹیکل چینج کے بغیر نہیں ہوگا, لیکن ہم اس کا انتظار نہیں کر سکتے. یہ ہم نہیں کہیں گے کہ جب سیاسی تبدیلی آئے گی, اچھی لیڈرشپ آئے گی, اس وقت تک انتظار کیا جائے. جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کرنا چاہیے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں, پنجاب سے لوگوں کو, انٹلیکچوئلس کو, اخبار نویسوں کو جانا چاہیے. میں تو ہر سال 2-3 دفعہ اسی لیے وہاں جاتا ہوں, اسی کام کے لیے, تاکہ کم از کم آدمی جو ہے وہ حالات سے باخبر تو رہے, اور کبھی کوئی مشورہ دینے کا موقع ہے تو دیا جا سکے. دیکھیے یہ ہم ہی لوگوں نے, ہمیں بھی تھوڑی سی خدمت کا اس میں موقع ملا. ہم نے شور مچایا کہ بلوچستان کا حصہ کم ہے. 3 برس میں شور مچاتا رہا ہوں, 4 برس, کہ بلوچستان کا حصہ کم ہے. بجٹ میں حصہ آبادی کی تناسب پر نہیں ہوتا ہے, رقبے پر ہوتا ہے, غربت پر ہوتا ہے. اس لیے کہ لاہور میں جو سڑک 10 کلومیٹر بنتی ہے وہ 10 لاکھ آدمیوں کے لیے کافی ہے, وہاں شاید 10,000 آدمیوں کے لیے بلوچستان میں بنے. اس سے بجٹ میں اضافہ تو ہوا, مگر افسوس کہ کیپیسٹی بلڈ نہیں کی گئی, اور اقتدار ایسے لوگوں کو دے دیا گیا ہے کہ جن کے بارے میں کیا عرض کروں, کوئی لفظ کافی نہیں ہے, کہ جو وسائل ضائع کرنے والے لوگ ہیں, استعمال کرنے والے لوگ نہیں. ہارون رشید صاحب, اب افغانستان میں برامداغ بگٹی تو موجود نہیں ہے. پہلے تو یہ الزام لگا تھا کہ برامداغ بگٹی جو ہے نا وہ افغانستان میں موجود ہیں, وہ وہاں سے جو شورش کو ہوا دے رہے ہیں, اور مطلب یہ سب کچھ ہو رہے ہیں. آج کل تو وہ افغانستان میں موجود نہیں ہے. تو ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ جو پہلے کہا یہ جاتا تھا کہ افغانستان میں انڈیا کے تھرو وہاں پر جو بلوچ لوگوں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے, تو یہ سلسلہ آپ سمجھتے ہیں کہ اب بھی چل رہا ہے کیا؟ سوئٹزرلینڈ اب چلے گئے ہیں دباؤ کی وجہ سے, کیونکہ افغان حکومت کو ایویڈنس فراہم کیا گیا, اور خود افغانستان سے کچھ لوگوں نے اس کے حق میں گواہی دی. مجھے افسوس ہے کہ میں سورسز کا انکشاف نہیں کر سکتا, لیکن اب بھی وہ بعض لوگوں کے ساتھ ٹیلی فون پر رابطے میں ہیں, اور وہاں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں. ہم صورتحال کو یہاں ٹھیک کر لیں تو بات سے کوئی گڑبڑ نہیں ہو سکے گی. تو ہارون رشید صاحب, آج کل بلوچستان میں جو سچویشن کریٹ ہو گیا ہے, خاص طور پر مس شدہ لاشوں کے حوالے سے, ماورا آئین گرفتاریاں, اور اس کے بعد لوگوں کو لاپتہ کیا جاتا ہے, پھر کچھ دنوں کے بعد ان کی مس شدہ لاشیں ملتی ہیں, تو یہ بہت زیادہ تشویشناک بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے یکجہتی پیدا ہونی چاہیے, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, پنجاب کے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ بلوچستان میں جو مس شدہ لاشیں مل رہی ہیں وہ کس سلسلے میں مل رہی ہیں, کون لوگ ہیں وہ جو طالب علم ہیں جو کچھ دنوں کے بعد غائب ہو جاتے ہیں, پھر ان کی مس شدہ لاشیں ملتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کل جو ہے نا سپریم کورٹ نے بھی اس حوالے سے سخت نوٹس لی ہے.
یہ اب تنہا بیچاری سپریم کورٹ کیا کر سکتی ہے؟ یہ صرف تشویش کی بات نہیں ہے، شرم کی بات ہے کہ ایک زندہ انسان ایک دن اچانک غائب ہو جائے، اس کو کچھ پتہ نہ چلے کہ اسے کون لے گیا ہے. اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. میں نے آپ سرچ کیا کہ بظاہر تو اشارے اسی طرف جاتے ہیں جس کی طرف سب لوگ کہتے ہیں، لیکن اس کی مناسب تحقیق ہونی چاہیے. اور میں پھر آپ سے عرض کرتا ہوں، مجھے افسوس ہے کہ کوئی پورا سچ نہیں بولتا. کیا سچ کیا ہے؟ لوگ تو وہاں کے جو لوگ ہیں، وہ لوائقین ہیں، وہ ڈائریکٹلی سیکیورٹی اداروں پر جو ہے نا الزامات لگاتے ہیں، کہتے ہیں کہ سیکیورٹی ادارے والے آتے ہیں، گھروں سے ہمارے بندوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، پھر کچھ دنوں بعد ان کی لاشیں مسجد لاشیں ملتی ہیں. یہی سمجھتی ہے، بظاہر یہی تاثر ہے، لیکن ہمارے پاس اب وہ مکمل پوری تصویر موجود نہیں ہے. اس کی تفتیش ہونی چاہیے. لوگ اس کی تحقیق کرتے نہیں ہیں معاملات کی، کس طرح کتنے لوگ ملوث ہوتے ہیں. کون تحقیق کرے گا ارون رشید صاحب؟ سیکیورٹی اداروں کو تحقیقات کرنی چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو تحقیقات کرنی چاہیے، فوج کو تحقیقات کرنی چاہیے، حکومت کو تحقیقات کرنی چاہیے، تاکہ صورتحال جو واضح تو ہو. کون ہے جن کو اٹھا کر جو اٹھانے والے لوگ کون ہیں، آخر اٹھاتے ہیں پھر ان کی مسجد لاشیں پھینک دیتے ہیں. نہیں، مجھے بات تو کرنے دیں. کمال آپ کر رہے ہیں. بالکل میں آپ سے اگری کرتا ہوں. یہ کام عدالتوں کا ہے کہ وہ کسی کو سزا دیں. یہ خفیہ طور پر اٹھا لے جانا، اس کا کوئی جواز نہیں ہے. اس کو کسی طرح رتی برابر بھی اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی. بہت بہت شکریہ محترم ہارون رشید صاحب آپ کا. ہارون رشید صاحب ہونا وجہ مینگل صاحب ما گپتران کوش ما یہ کمنٹس بود اشتا انچو کہ بیرونی مداخلت بارا گپ بے گیا آگوشنگے کہ یا کجام نہ کجام شکلا بیرونی مداخلت استے خاص طور پر انڈیا دست انوالیں افغانستان درو انگائی گپا جانے گیا شمیں ہوتی چھے سر کہ ہما وقتا 73 نیپ حکومت بوتا سردار عطاءاللہ خان مینگل چیف منسٹر بوتا، میر غوث بشبیزہ جو گورنر بوتا، لیکن آئی تہا بھی یک سازش کنک بوتا اسلام آبادا اور ہما سازش تہا کے استے ایشان حکومت مس کنک بوتا، حیدرآباد سازش کیس چلائن تا، ہر چی کے لیڈرشپ بوتا بلوچستان ہے یہ دورانہ کہستے پابند سلاسل کرتا، جیلانے تا بند کرتا. آیا یہ ہمیں الزام ہما وقت آ جاتا کہ ایشی تا عراق انوالے عراق کا چیسلہ آئے گئے، عراق ایمبیسی انوالے، لیکن اے پرا ایرا بری بوتا گا نہ ثبوتے بوتا ہما دورانہ بھی آپریشن کنک بوتا میں مخلوقہ جنک بوتا آئینہ دعویٰ کتا ہے دعویٰ کتا بوتا کہ مسئلہ گتا عراق چیت کنگا جی جی بالکل کچھ تھا، بالکل کچھ تھا، لیکن ماں سمجھا گئے کہ مرچی بھی ہر چیز بہ گئے ہوتا. اگر ایشان انچو کہ ہارون رشید صاحب گشتا تو وہ بھی گشتا اور ہارون رشید صاحب من دعوت دئی گوشی کی انوائرمنٹ استے تو ایز اے جرنلسٹ تو بیا تو ایز اے جرنلسٹ بیا دیگر صحافی استے کیا باید صحافی بھی با سرکاری صحافی نہ عوامی صحافی. اگر عوامی صحافی استے آپ بیاں کہ بلوچستان چارہ کہ بلوچستان چھے بہ گئے اے شش ماہ تا تقریباً 157 مردوں میں لاش انچو کی تو گوشتا کہ مسخ شدہ لاش شدہ جنک بوتا دور دائک بوتا اور آئینے تا معصوم 8ویں کلاس نوجوان بوتا گا، انجینئرنگ یونیورسٹی فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ بوتا گا، ڈگری کالج اور سائنس کالج اسٹوڈنٹ بوتا گا اور ایشانہ تو جتا گئے. اور آیا چی بعد پدا ایشانے ڈیمونسٹریشن بوتا ہر چیز پولیٹیکل پارٹی استا، سیول سوسائٹی استے، آئینتا وکلا استا، آئینتا جرنلسٹ استا، ہر چیز بلوچستان ادا انجمن استا میں زمیندار اور دیگر پارٹیاں نے کمپرس پارٹیاں نے کو ہمراہ دارا اور ہر وقت احتجاج کرنا شٹر ڈاؤن بھی. لیکن من ہارون رشیدہ گزارش کرنے کہ واجہ یک کسانے پٹی چل لی کہ بلوچستان ایک کا ظلم بہ گئے، چاہے میڈیا اسلام آباد کے بھی چاہے پنجاب پہ بھی چاہے آئی تعلق سندھا چی بھی لیکن یک کسانے پٹی بھی نہ چلی. تو ماں چے امید کرنا ماں سمجھا کہ یہ جو ہوتا ہے ہمیں الزام جننا شوئے کہ شم بیرونی مداخلت بہگی شمارا بیرونی کمک برسا گئی گپا گزارنا منترا گزارش کرتا کہ ترترہ بھی بوتا لیکن صرف الزام بوتا. آیا چی بات مرچی بھی الزام جنگ آئے پا مخلوقہ گوشگا میڈیا تھرو اور ڈنی مخلوقہ ہمیں گوشنگ کہ جی ادا کسے مداخلت بہ گئے. بھائی مداخلت بہ گئے یہ 8 لاکھ فوج تھی ریگولر آرمی ایگزسٹ کرنا گئے
ये सरहदानी जिम्मेदारी कही है आयाची बात हरची असते सोकार जमहूरियत यक हुकूमत असते चाहे प्रोविंशनल भी चाहे फेडरल भी तो आईनी कार चे तो इक्का समझ गए कि मुदाखलत असते मखलूका पेश बिदारे मीडिया था बिहारी थे वे फिलहाल ये दुरा इल्जाम जनगा चे ए फौजी ऑपरेशन हमा के मुशरफ टहमा शुरू बूता ए जमहूरियत था आई था तेजी नहीं ही गप्पे था अंचो के वत भी गुश गया अरुण रशीद के टेप रिकॉर्ड करना गुत्ता गाना मतलब बरामदा के भी यकिदारी मवान तक के ISI जो टेप रिकॉर्ड को तक बरामदा के खासतौर पर जान सुलकी भी ये तो गप मान गुत्ता के सुर्ख बकरा जो लफ्ज इस्तेमाल को तक ची गुत्ता तो उसने के बाजी अंची में के एविडेंस गुत्ता कि आस्ता के शनि राब्ता हस्ते के अफगानिस्तान जो हस्ते ना शनि बाकायदा मोर्चा हस्ता उधर ट्रेनिंग वगैरह दे भी और दुनिया चीज हस्ता मतलब अरुण रशीद दावा करना गए ची हद तक दुरुस्त हस्ते ये हकीकत माजात न कने और ना तो जानती कने अच्छा ये कार इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट आनी है और ये दो मुल्क के ताल्लुकात आनी है ना माँ तजिया खुद करे ना माँ मामला था कहने तजिया करने मैं तजिया इसे कि ये वादा ये रीजन है तू का इंडिया और अफगानिस्तान दो ही चेंज ना लूटा मैं तजिया है कि आयदा नो के आज़ाद बलूचिस्तानी है बिल्कुल तस्वुर आई नहीं करा नहीं अगर आज़ाद बलूचिस्तान तस्वुर इंडिया और अफगानिस्तान किरा नेज दे गुना आहानी सपोर्ट चे मानादारी बिजा खसे भी कंते ये एक सपोर्ट ही भी ना सपोर्ट माना ची ना शोरश तो बुत खुद का ना अफरा तफरी तो बुत खुद का ना शोरश अनस्टेबिलिटी तो बुत खुद का बाजी इशू बुत खुद का ना जरूरी नहीं कि डायरेक्ट एक तब्दीली है गप भी ना मंगुशान के यकी वो तजिया है ना माशुमा तजिया थी तो और गुशें के भाई यक मर्दों में या मुल्क की सरा ची इन्वेस्टमेंट का नगाए ची मदद को मक का नगाए और अच्छी लूटी बिचे जहाँ तक पाकिस्तान के गप्पा जहाँ या पाकिस्तानी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट तरीके ओपनली गप्पा रहा इंचो मजने पैमाने या न जता यक बयान या यक सुर्खी अदा तक जता के भाई अफगानिस्तान बाजवादा गुश्ती शोभा जतगा बाजवादा बाजवादा इंडिया गप्पा जानते पीछे ये वो दो मुल्की ताल्लुकात अन्नु भी आयनी नियामा का पुत्रान बुआ गए ना अगर सरपत बा के बलोचिस्तान है तू का शोरश पीछे दो पहलू है ना मैं पहलू इसे मैं जानते से कि बलोचिस्तान है तू का अर्ची बुआ गए आइए बुनियादी वजह और रीजन अंदरूनिया आया बैरूनी परचेश में तलाश करनी बैरूनी अगर तो सिर्फ ये वास्ता तलाश करने मां बलोचा निशाना कनी मां बलोचा नुकसान दई मां बलोचा जई बलोचे वरना जई बलोचे जागा जई बलूचिस्तान एजुकेशन तबाह कहीं बलोचे मईशत तबाह कहीं बलोचे सरजमीना तबाह कहीं आ तो बुत का भले से के आया एक जगह एक प्रॉब्लम ही हंसते तो परचा ये रूट काज बुनियादियां न पट्टे जब बलोचिस्तान चूंकि हारून रशीद एक गप्पे बिचार सही है कि बलोचिस्तान ये वादा भी अगर हर तरह दार गए बलोचिस्तान आई रूट काजिज अम्बरो आई बुनियादी मसला जिन चाहिए बुनियादी मसला वत को बलोच है को नाइंसाफियाँ है को ज्यादतियाँ है को कुछ तो खून है आई ये मसला है सरपद नबू अगे आई मसला रा गलत हैंडल करनगे आई यारा बजाय से कि तो आप बिरबरेचे आसारा तो आई ये जागा कुछ आई यार आवाज दिया गया आई यारा मजीद तो शोरशे नेमगा बर गए तरीके थी पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट मिलिट्री सिविल एस्टेब्लिशमेंट सिक्योरिटी इदारा या एजेंसीज प्लस पॉलिटिकल गवर्नमेंट तरीके चूंकि हारून रशीद गपा में इतफाकदारी शंची यकी भी संजीदा कोशिशानी नेमगा नहीं कि बलूचिस्तान के असल दर्द है बलूचिस्तान के असल मसला है बलूचिस्तान के असल बीमारी है आइए दरबगे जाओ दरगेज के अदा तक कुता भले आइए तशखीसा गुमा ये अमल दरामद लूटी तनावादी अमल दरामद न करे मसला हल्ले नेमगा न रुए आइए जंजाला कम न करे आइए एजुकेशनल आइए समाजी के मसला तो वती का पारा द्रोह गुशाना के जागानी कुशक ये दुनिया कानून है तुका नहीं जा कैदी कुशक यकी तो गिरफ्तार कुता कैदी दिखरा ये कुजा इंसानियत तरह इजाजत दा यानी कुजा कानून है कि वती शहरिया रहा वती वरना रहा वती आइए मजनी चिंचो मजनी मर्ची भी सुप्रीम कोर्ट था ठीक है आइए मजनी जोड़ में कुता ये क्या तो शबर ये खुश गए तरह के इजाजत दाता पर आइए बुकोश भेजा यानी ये बड़े भेसे कमजोरे नालायके हुकूमत मन नहीं था कि यक सूबैया एक बलूचिस्तान है तुका सदु पंजा लाश कप्ता वरना आनी
तनी गति आया भाई एक भास बजने तहकीके बुते ना आए नाकन गा पर का हुकूमत गुशी बानी नाकन गा चलो ठीक है भाई एक बावर बिकरे तो नाकन गए भले बेबक तरह तनी गति यकसद पंजा जागे सरा तो यक ताकी काते व बिका केशिया रखे कुत पमिश का मर्दमानी में इल्जाम आमूदा रवाना के सिक्योरिटी इदारे नहीं नेमगा कि भाई शुमे खामोशी है परचा पॉलिटिकल पार्टी को कार कनगा आजाद को कार कनगा सियासी तंजीम को कार कनगा बैनुल अक़वामी तंजीम को कार कनगा गुंडे ब्रेक की नेम करोगे सिर्फ सिक्योरिटी इदारा गुंडे ब्रेक की नेम करोगे गुलू चारों को जगह मरुए गुंडे ब्रेक के पद शुमे दिमाग साड़ी में